वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम उर रहमान ने कहा है कि भारत के खिलाफ सबूत होने के बावजूद कार्रवाई नहीं की जाती। उन्होंने कहा कि पहलगाम वाकया भारत का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। भारत और इसराइल का माइंडसेट भी एक जैसा है। गाजा की सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हुए अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि गाजा में आज बदतरीन सूरत हाल है और इसराइल गाजा में जराइम का मुर्तकिब हो रहा है। एक तरफ बमबारी तो दूसरी तरफ भूख है। कोई भी आवाज उठाने को तैयार नहीं है क्योंकि कोई भी अमेरिका को नाराज नहीं करना चाहता। उन्होंने कहा कि अमेरिका मुसलसल इसराइल की सपोर्ट कर रहा है। इसराइल को अपनी काबीना से मंजूरी ली कि इसको गाजा को मुकम्मल साफ कर दिया जाएगा। नाज़रीन, इस पे बात करेंगे और भारतीय जारहियत जो है उसको भी ज़ेरे बहस लाएंगे। मौजूदा पॉलिटिकल स्टांस जो है उसको ज़ेरे बहस लाएंगे। हमारे साथ अमीर जमात इस्लामी पंजाब मोहम्मद जावेद कसूरी साहब मौजूद हैं। कसूरी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया। कसूरी साहब, अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम उर रहमान साहब ने जिस तरह से फरमाया कि भारत के खिलाफ सबूत भी मौजूद होते हैं लेकिन कार्रवाई नहीं की जाती है। इसराइल की उन्होंने बात की, गाजा पे जिस तरह से जारहियत की जा रही है, कहा यह जा रहा है, वो ये कह रहे हैं कि अमेरिका को नाराज नहीं करना चाहता कोई भी। अच्छा जी, मैं अर्ज करना चाहता हूं कि भारत इस वक्त जिस जंगी जुनून के अंदर मुब्तला है और वो पूरी दुनिया के अंदर झूठा प्रोपेगेंडा करके पाकिस्तान को सफारती सतह पे तनहा करना चाह रहा है और साथ ही पाकिस्तान के खिलाफ आबी जारहियत का इर्तिकाब करके पाकिस्तान को बंजर बनाना चाहता है, तो दर हकीकत ये बात समझने वाली है कि बीजेपी और नरेंद्र मोदी ये जिस हिंदुत्वा के नजरिए के लंबरदार हैं, आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद जो एक खास माइंडसेट रखती है, ये दर हकीकत नरेंद्र मोदी उसी एजेंडे को लेके आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन मैं अर्ज करना चाहता हूं कि इस भारत की पूरी जारहियत के मुकाबले के लिए पाकिस्तान की हुकूमत को जो तैयारी करनी चाहिए थी, जो कौमी वहदत पैदा करनी चाहिए थी, जो यकजहती का माहौल पैदा करना चाहिए था, मुझे इंतहाई अफसोस है कि हुकूमत अभी तक ये बुनियादी काम भी नहीं कर सकी और तमाम कौमी लीडरशिप को, सियासी और दीनी जमातों की मेन क़यादत को एक जगह पे इकट्ठा करके भारत को एक मुत्तफिका जो पैगाम देने की जरूरत थी, अभी तक हमारी हुकूमत ये बुनियादी काम भी उन्होंने नहीं किया। और मैं यहाँ आपसे ये अर्ज करना चाहता हूँ भट्टी साहब, आप हुक्मरानों की तरजीहात का अंदाजा लगाइए कि इतवार वाले दिन पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर जो सदर मुमलिकत भी हैं, उन्होंने वजीरों मशीरों की तनख्वाहों के ऑर्डिनेंस के ऊपर दस्तखत किए हैं जिसमें 188% इजाफा कर दिया गया है। आप अंदाजा लगाइए कि एक तरफ इंडिया जंगी जुनून में मुब्तला होकर अपनी फौजों को बॉर्डर के ऊपर ला रहा है और वो आजाद कश्मीर के बॉर्डर के ऊपर वो छेड़खानी कर रहा है, और आप यहाँ की जरा संजीदगी का अंदाजा लगाइए कि सदर मुमलिकत वजीरों और मशीरों की तनख्वाहों में इजाफे का ऑर्डिनेंस मंजूर कर रहे हैं और कौमी सतह के ऊपर अभी तक यकजहती का माहौल नहीं पैदा किया गया। तो मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के हुक्मरानों को जाती मफादात के इस चुंगल से निकलना होगा और उन्हें पूरी कौम को फौरी तौर पे यकजा करना होगा दुश्मन से मुकाबला करने के लिए। इसलिए ये बुनियादी जिम्मेदारी है हुकूमत की, वरना यानी 25 करोड़ आबादी का मुल्क और वहां इस सतह के लोग उसके लीडर और उसके ऊपर मुसल्लत हों तो आप दुश्मन का मुकाबला कैसे करेंगे। इसलिए हुक्मरानों को अपने रवैयों पे गौर करना चाहिए और फौरी तौर पे अपनी इस तरह के लल्लो तलल्लों को छोड़कर कौमी यकजहती को पैदा करना चाहिए और भारत को वाज़े और दो टोक पैगाम देना चाहिए। कसूरी साहब, जिस तरह से आपने ये जिक्र किया, पार्लियामेंटेरियंस की तनख्वाहों में 169 से 188% का इजाफा किया गया
اس کے دستخط کیے جا رہے ہیں سپریم لیڈر پاکستان کے ان کی جانب سے، لیکن تاثر یہ دیا جا رہا ہے، پاکستان کے عوام کو ایک پیغام یہی دیا جا رہا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں یک زبان ہیں، تمام سٹیک ہولڈرز اس بات پر متحد ہیں کہ بھارت اگر جنگ مسلط کرتا ہے تو ہم بالکل تیار ہیں، ہم اس کو بھرپور منہ توڑ جواب دیں گے۔ ایک طرف یہ سٹانس نظر آ رہا ہے، دوسری طرف مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے، غربت میں اضافہ ہو رہا ہے، مگر اپنی تنخواہوں میں تمام سیاسی جماعتیں مل کر یہ بانٹ کر کھانا چاہ رہی ہیں اور تنخواہوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جی بٹی صاحب، جیسے میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ دیکھیے اس موقع کے اوپر حکومت کا یہ کہنا کہ پوری قوم ایک پیج پہ ہے، یہ کہنے کی باتیں ہیں، یہ میڈیا کے اوپر جاری ہونے والے بیانات ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری قوم انڈیا کے مقابلے میں ہمیشہ یکجا ہو جاتی ہے اور ہم اپنے ملک اور اپنے وطن کے دفاع کے لیے پوری قوم یک جان تو قالب ہوتے ہیں، اس میں کوئی دو راہ نہیں ہے۔ لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کیا حکومت کی یہ ذمہ داری نہیں بنتی کہ وہ فوری طور پہ قومی قیادت کو اکٹھا کرے اور اپنے تمام تر اختلافات کو ایک طرف رکھتے ہوئے اپنے تمام تر جو ان کے مفادات ہیں انہیں ایک طرف رکھتے ہوئے وہ فوری طور پہ یکجا ہوں اور اپنے ملک اور اپنی قوم کی خاطر انڈیا کو بھی دو ٹوک پیغام دیتے اور پوری دنیا کو بھی پیغام دیتے کہ پاکستان اپنی سلامتی اور اپنے تحفظ کے لیے بالکل پورا ملک اکٹھا ہے۔ ابھی تک پاکستان کی حکومت یہ پیغام نہیں دے سکی اور یہ جو بریفنگ دی گئی ہے، سچی بات یہ ہے کہ یہ اس تقاضے کو پورا نہیں کرتی جس کی میں تذکرہ کر رہا ہوں، جس کا میں بتا رہا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 1965 کی جنگ میں یہاں صدر ایوب کی حکومت تھی اور صدر ایوب کے ہوتے ہوئے اس وقت جماعت اسلامی کے امیر اور بانی سید ابوالعلا مودودی رحمت اللہ علیہ اس وقت ان کے ساتھ شدید اختلافات تھے، اس لیے کہ سید مودودی ان کو ڈکٹیٹر تھے اور وہ ان کے کسی بھی طور پہ ان کو جواز، ان کی حکومت کے جواز کے قائل نہیں تھے۔ لیکن جس لمحے بھارت نے حملہ کیا اگلے ہی مرلے سید مودودی رحمت اللہ علیہ نے بھی اپنے اختلاف کو ایک طرف رکھا، صدر ایوب نے بھی فوری طور پہ ساری قومی قیادت کو اکٹھا کیا اور وہ دشمن کے مقابلے میں پوری قوم وہ ایک نظر آئے۔ مجھے یہ بتائیے کہ گزشتہ 15 دن سے بھارت کی طرف سے ان کی فوجیں بارڈر کی طرف موو کر رہی ہیں، ان کے طیارے جنگی مشقیں کر رہے ہیں اور وہ آبی جارحیت کا ارتکاب کر چکے ہیں اور وہ یعنی مشقیں تو یہاں بھی جاری ہیں اور سلامتی کونسل کا اجلاس بھی قومی سلامتی کونسل کا بلایا گیا، مشترکہ میٹنگز بھی ہو رہی ہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر بھی بریفنگ دے رہے ہیں اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کوئی خطاب نہیں کیا، نواز شریف صاحب کی جانب سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا، ایک بیان بھی سامنے نہیں آیا۔ تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے بیانات آئے، ان کے سربراہان کی جانب سے، نواز شریف صاحب صدر ہیں مسلم لیگ نواز کے، ابھی تک خاموش ہیں، کوئی ایک بیان بھی سامنے نہیں آیا۔ اچھا، میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں بھٹی صاحب، جنگیں فوجیں نہیں لڑا کرتی، جنگیں قومیں لڑتی ہیں اور قومیں جنگیں لڑتی ہیں اور قومیں فتح یاب ہوا کرتی ہیں۔ یہ کہنا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بریفنگ کی ہے اور وہ اپنی تیاریاں بتا رہے ہیں، یاد رکھیے پاکستان کی فوج کی تعداد 8 لاکھ ہے اور انڈیا کی فوج ہمارے مقابلے میں کم و بیش دگنی ہے اور جنگی ساز و سامان کے اعتبار سے بھی انڈیا ہم سے آگے ہے۔ لیکن انڈیا کو جو ہم پیغام دے سکتے ہیں وہ یہ کہ تمہارا مقابلہ 8 لاکھ پاکستان کی فوج سے نہیں ہے، تمہارا مقابلہ 25 کروڑ پاکستانیوں سے ہے۔ اس 25 کروڑ پاکستانیوں میں 65% نوجوان ہیں، یہ پاکستان کا ہراول دستہ ہوں گے اور اپنے ملک کے ایک ایک انچ کا تحفظ کریں گے۔ یہ جو پیغام پاکستان کی طرف سے دیا جانا ہے، یہ پیغام اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک ایک ہی کمرے میں ساری قومی قیادت اکٹھی ہو کر کے یک زبان انڈیا کو یہ جواب نہ دے کہ ہم اپنے ملک کے تحفظ کے لیے
किसी भी हद तक और किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। इसलिए मैं अब भी कहना चाहता हूं कि हुकूमत फौरी तौर पे ये कदम उठाए और वो फौरी तौर पे कौमी क़यादत को इकट्ठा करे। मैं दूसरी बात भी करना चाहता हूं और वो ये है कि ये जो पूरी दुनिया में सफारतकारी है, ये सफारतकारी महज हुकूमती 2-3 लोग करें ये काफी नहीं है। आपको फौरी तौर पे अपोजिशन लीडर्स को, सारी कौमी क़यादत को इकट्ठा करना चाहिए और पूरी दुनिया के साथ आपको एक अग्रेसिव अंदाज में अपनी सफारतकारी मुहिम को शुरू करना चाहिए, जिसमें अपोजिशन के लोग भी हों, जिसमें हुकूमत के लोग भी हों, जिसमें पार्लियामेंट से बाहर भी जो कुव्वतें हैं उन्हें भी एंगेज किया जाए और आप पूरी दुनिया को फौरी तौर पे सफारती मुहिम के जरिए से उन्हें अपने साथ एंगेज करें। मैं यहाँ ये बात आपको कहना चाहता हूँ कि ये पूरा जंगी माहौल, ये इस वक्त आप अंदाजा लगाइए कि अमेरिका भी इस पूरे खेल में डबल गेम कर रहा है। वो इंडिया को थपकी दे रहा है और पाकिस्तान को तंबीह कर रहा है। वो इंडिया की हौसला अफजाई कर रहा है और पाकिस्तान को वो सब्र की तलकीन कर रहा है। इस पूरे सूरत हाल में हमें चौकन्ना रहना होगा और हमें इसके ऊपर बिल्कुल वाज़ेह तौर पे एक कौमी यकजहती के साथ इस पूरी सूरत हाल का मुकाबला करना होगा। ठीक, कसूरी साहब, थोड़ा सा पाकिस्तान की अंदरूनी सियासी माहौल के हवाले से बात करना चाहूँगा। जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, बानी पीटीआई से मुलाकात का मुतालबा कर रही है, उनके फैमिली को मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। आज पार्लियामेंटेरियंस की जानिब से और कुछ कारकुनान अडयाला जेल के बाहर मौजूद थे, एहतजाज कर रहे थे और उन पे लाठीचार्ज किया गया, तशद्दुद किया गया। एहतजाज करना जुर्म बनता जा रहा है। इसी तरीके से अगर बैनुल-अक़वामी सतह के लिए गाजा के लिए भी एहतजाज किया जाता है तो वहां पे भी तशद्दुद किया जाता है। मुश्ताक अहमद साहब जो है माजी से इन कोशिशों में सरे फहरिस्त नजर आते हैं, उन पे मुकदमात का अंदराज होता है। जो लोग गाजा के लिए आवाज उठाने की कोशिश करते हैं, ख्वाह अपने हकूक के लिए, ख्वाह अपने लीडर के लिए, ख्वाह अपनी जमात के लिए, तो पुरतशद्दुद वाक़यात नजर आते हैं। तो इसको किस तरीके से सेटल डाउन और सॉर्ट डाउन करना चाहिए कि हम किस तरफ बढ़ते जा रहे हैं? देखिए, मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं कि मुल्क के अंदर अपने लोगों को एतमाद देना, अपने लोगों के इज्जत नफ्स को बहाल रखना और अपने लोगों के साथ अपनी जो इदारे हैं उनके साथ एक अमन वाला रवैया होना ये जरूरी है पाकिस्तान के अंदरूनी इस्तेहकाम के लिए। मैं अर्ज करना चाहता हूं कि ये मुक्तदर इदारों को सोचना चाहिए कि ये जो बलूचिस्तान में मिसिंग पर्सन वाला मैटर है इसे एड्रेस किया जाना चाहिए। KPK के माहौल के अंदर जो तलखी है उसे फौरी तौर पे नॉर्मल किया जाना चाहिए। ये जो PTI के साथ एक जो है वो एक अरसे से एक ऐसा सलूक है, दुश्मनों वाला सलूक, हम ये समझते हैं कि ये भी किसी तौर पे ठीक नहीं है। हमें सियासी तौर पे हमारा किसी से इख्तलाफ राय हो सकता है, किसी की सियासी पॉलिसी के साथ इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन आप अगर किसी को सियासी इंतकाम का निशाना बनाना शुरू कर दें और आप मुकदमात इस तरह के बनाते चले जाएं जिन मुकदमात में वाज़ेह तौर पे सियासी इंतकाम की बू आने लगे, तो याद रखिए इस तरह की सोसाइटी और इस तरह के मुआशरे फिर बाहर के दुश्मन का मुकाबला मुत्तहिद होकर के नहीं कर सकते। इसलिए मैं तो पहले कह चुका हूं कि हुकूमत को तलखियों को खत्म करना चाहिए। पिछली जो गलतियां जिस तरफ से भी हैं उन गलतियों को जो है वो नजरअंदाज करते हुए पाकिस्तान की सालमियत के लिए सबको मुत्तहिद होना चाहिए। वो PTI हो, वो मुस्लिम लीग हो, वो पीपल्स पार्टी हो, वो जमात इस्लामी हो, वो जितनी भी कुव्वतें हैं, इन सारी कुव्वतों को इस मरहले पाकिस्तान के दिफा, उसके तहफ़्फ़ुज़, उसकी सलामती की खातिर पूरी तरह एक कौम के तौर पे इकट्ठा होना चाहिए। और ये जिम्मेदारी मैं बार बार कह रहा हूँ, ये जिम्मेदारी हुकूमत की है।
یہ ذمہ داری حکومت وقت کی ہے کہ وہ اس طرح کے میئرز لے، اس طرح کا انیشیٹو لے، اس طرح کے سٹیپس لے کہ جس کے نتیجے میں یہ قومی یکجہتی پیدا ہو سکے۔ مجھے افسوس ہے کہ انہی دنوں، یعنی اگر آج ملاقات کروا دیتے تو اس سے کیا قیامت آ جانی تھی، آج اگر صورتحال کو یہ نارمل کر دیتے تو اس سے کیا ہونا تھا۔ لیکن یہ پرتشدد واقعات کے بعد پھر ان کی بہنوں کو جو ہے وہ اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا، لیکن یہ کہ لیکن اس میں آپ نے تلخی پیدا کر کے کیا نا، آپ نے تلخی پیدا کر کے کیا۔ جماعت اسلامی یہ سمجھتی ہے کہ اس ملک کے آئین کے اعتبار سے ہر شہری کو یہ جمہوری حق حاصل ہے کہ وہ احتجاج کر سکے، وہ اپنی آواز بلند کر سکے، آئین ہر شہری کو اس بات کا حق دیتا ہے۔ لیکن یہاں مصیبت یہ ہے کہ حکمران طبقہ جب بھی وہ حکومت میں آتا ہے تو وہ پولیس کو اور اس طرح کے اداروں کو اپنے گھر کی فورس بنا لیتا ہے اور اپنے خاندان کی فورس بنا کر کے وہ دوسرے سیاسی لوگوں کو کچلنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس لیے کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ اگر آج آپ اقتدار میں ہیں تو کل آپ کا اقتدار بھی باقی نہیں رہے گا۔ جمہوری رویوں کو مضبوط کیجئے، جمہوری اقدار کا تحفظ کیجئے، پاکستان کو آئین کے مطابق چلائیے، اور آئین کے مطابق یہ ملک چلے گا تو اس ملک کے اندر استحکام آئے گا اور اسی کے نتیجے میں ملک کے اندر یکجہتی کا ماحول پیدا ہوگا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جاوید قصوری صاحب، امیر جماعت اسلامی پنجاب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ رانا نذیر احمد خان صاحب آئی پی پی سے ان کا تعلق ہے، وہ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ہم نے بھارت کے جارحیت کے حوالے سے جو پچھلے کئی روز سے یہ سلسلہ جاری ہے، زیر بحث ہے، یک زباں ہو کر تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں کی جانب سے ایک واضح پیغام دیا گیا ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز پاکستان کی سالمیت کے لیے، پاکستان کے سیکیورٹی ایشوز کے حوالے سے تمام قوم کے ہمراہ، قوم بھی تمام سٹیک ہولڈرز کے ہمراہ اپنا دفاع کرنے کے لیے ہر دم تیار ہے اور پرعزم ہے۔ ہم نے ہارنا یا ہم نے جھکنا نہیں سیکھا، ہم نے لڑنا سیکھا ہے اپنی سالمیت کے لیے۔ جب ملکی سالمیت کی بات آئے گی تو پھر تمام، ایک بچے سے لے کے ایک بوڑھے تک، بزرگ تک، عورتوں سے لے کے مردوں تک، سب لوگ ایک ہی لائن میں کھڑے ہوئے نظر آئیں گے اور اپنے ملک کا دفاع کریں گے اور اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے سے کبھی نہیں ڈریں گے۔ اور یہ واضح پیغام بین الاقوامی سطح پر بھی دیا جا رہا ہے اور یہ بھارت کو بھی واضح پیغام دیا جا رہا ہے۔ موجودہ پاکستان کے اندرونی معاملات، اندرونی سیاسی عوامل جو ہیں ان کو زیر بحث لائے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ماضی کی غلطیوں اور ماضی کے انتقام کو بھول کر آگے بڑھنا چاہیے۔ اندرونی استحکام بھی اسی سے ممکن ہو سکتا ہے اور ملکی ترقی اور عوام کی خوشحالی بھی اسی پر منحصر ہے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان حمزہ بھٹی کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔